न इतना छेड़ कर ए वक्त दीवाना बना हमको, न इतना छेड़ कर ए वक्त दीवाना बना हमको, हुए दीवाने हम तो सबको दीवाना बना देंगे। न जाने कितने दिल बन जाएंगे एक दिल के टुकड़े से। ये हमारे इसी खित्ते के अजीम शायर थे जनाब कलीम आजिज साहब, उनके अशार हैं। न जाने कितने दिल बन जाएंगे एक दिल के टुकड़े से, वो तोड़े आईना, वो तोड़े आईना, हम आईना खाना बनाते। इस प्रोग्राम को तंजीमों ने, शख्सियात ने मिलकर मुरतब किया है और ये सीरीज है। इस सीरीज में एक पड़ाव, एक जंक्शन रांची में आया है। अब ये जंक्शन है, मंजिल नहीं है। और जंक्शन का मतलब होता है कि डाइवर्सिफिकेशन हो, यानी और बढ़ेगा। और हम सब की खुशकिस्मती है कि मेजबानी का शर्फ हमारे शहरिये हिंद के मोहतरम अमीर जनाब मौलाना फैसल वली रहमानी साहब को हासिल हुआ। उससे ज्यादा बड़ी बात यह कि खूबसूरती के साथ जिम्मेदार लोगों को जमा किया गया। इसका मतलब ये कि यहाँ 2000-5000 लोग नहीं हैं, बल्कि 20 लाख लोगों से बात हो रही है। आप सब नोट करेंगे, मोहतरम अमीर जमात इस्लामी हिंद ने आपसे लिया है कि ये बात 5000 या 2000 लोगों तक नहीं रहेगी, बल्कि 20 लाख लोगों तक पहुंचानी है। बातें सब बहुत सारी आ गई, जितनी बातें हम करना चाहते हैं तकरीबन सारी आ गई। लेकिन एक बात याद रखिएगा, मायूसी की बात कर रहे थे मौलाना, हमारे मौलाना असगर अली इमाम मेहदी सलफी साहब, माशाअल्लाह लंबा नाम है इनका हजरत का। तो मैं एक मेरे पासपोर्ट पे भी लंबा नाम लिखा हुआ है, तो मैं 4 नाम है मेरे पासपोर्ट पे। तो मैं एयरपोर्ट पे था एक मरतबा, तो आप देख सकते हैं कि किस तरह अमन व इंसाफ कॉन्फ्रेंस रखा गया है रांची के हज हाउस में। सीधी तस्वीरों में आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जहाँ पे तमाम धर्म के लोग मौजूद हैं, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सभी धर्म के लोग मौजूद हैं। तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। मुसलमान सब कुछ हो सकता है। मौलाना महमूद मदनी साहब, मायूसी क्यों है? ये तो हमारा इम्तिहान है। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल-जू'i व नक़्सिन मिनल अम्वालि वल अनफुसि वथ-थमरात। फिर आगे कंक्लूड कैसे कर रहे हैं अल्लाह ताला, वो बश्शिरिस साबिरीन, सब्र करने वालों के लिए बशारत। तो रिएक्ट नहीं करना है, रेस्पॉन्ड करना है। रिएक्शन और रेस्पॉन्स के फर्क को समझ लीजिए। रिएक्शन है बेसब्री और रेस्पॉन्स है सब्र। आप जब सब्र के साथ जिस काम के लिए ये सब लोग, देखिए सब लोग एक ख्याल नहीं है, अलग अलग तंजीमें हैं, अलग अलग सोचने का अंदाज है, अलग अलग काम करते हैं। सारी चीजों में सब हम ख्याल नहीं है, लेकिन सब्र पर सब हम ख्याल हैं, रेस्पॉन्स पर सब हम ख्याल हैं। हमें रिएक्ट नहीं करना है, रिस्पॉन्स करना है। रिएक्शन वो होता है जो हमारा मुखालिफ चाह रहा है। अब माइनॉरिटी की बात हो रही है, यहाँ पर अलग अलग समाज के लोग बैठे हुए हैं, और माइनॉरिटी एक हमारे दस्तूर ने हमको एक लफ्ज किया कि भाई माइनॉरिटी है। याद रखिएगा, ये मुल्क
مائنورٹیز کی میجورٹی کا ملک ہے، اقلیتوں کی اکثریت کا ملک ہے یہ. اور اگر آپ ووٹوں کو بھی دیکھیں گے تو بہت ہی چھوٹا سا ٹوٹل ووٹ میں اگر دیکھیں گے تو بہت چھوٹا سا ووٹ ہے وہ. تو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، لیکن عمل کرنے کی ضرورت ہے، ریسپانس کی ضرورت ہے. صبر کر لیں، ریسپانس کریں. ریسپانس کیا ہے؟ وہ مشکل کام ہے، آسان کام ہے، یہ کرنا مشکل کام ہے. ریسپانس کرنا، ریسپانس کے لیے آپ کو دلتوں سے بات کرنی ہوگی، آدیواسیوں سے بات کرنی ہوگی، سکھوں سے بات کرنی ہوگی، کرسچن سے بات کرنی ہوگی، اور لائف مائنڈیڈ ہندوؤں سے بات کرنی ہوگی. اور یہ سارے لوگوں کو ملا کر آپ کو میجورٹی بنانی ہوگی. ابھی آپ میجورٹی میں ہیں، گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں، لیکن کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ علاقہ جہاں ہم رہتے ہیں یہ آدیواسیوں کا علاقہ، ایک بڑی تعداد ہے آدیواسیوں کے لیے. میں مولانا سے درخواست کر رہا ہوں، آدیواسیوں کے لیے کام کرنے والی بہت ساری شخصیات ہیں جو ہماری پہچان میں نہیں ہے، ہماری ملاقات میں نہیں ہے، ہمارا ان کے ساتھ انٹروڈکشن نہیں. ان کو ساتھ لیا ہے، جوڑا جائے، ان کے ایشوز کو اٹھایا جائے. میں معافی کے ساتھ کہنا چاہوں گا، ہم اپنا محاسبہ کریں. ہم صرف اپنی بات سوچتے ہیں، حالانکہ ہماری ذمہ داری دوسروں کی بات سوچنا، دوسروں کے لیے لڑنا، دوسروں کے حقوق کے لیے کوششیں کرنا، دوسروں کے ساتھ کھڑے ہونا. ہم نے اس ذمہ داری کو ادا کرنے میں کوتاہی برتی. آج بھی موقع، جیسے ضلعوں کی بات کر رہے تھے، اپنے اپنے ضلعوں میں آپ یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم کسی آدیواسی کے ساتھ انیائے ہونے نہیں دیں گے. آپ اگر آدیواسیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، آپ اگر دلتوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، آپ اگر کسانوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، آپ اگر عام ہندوؤں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، جو غریب ہے، جو غریب ہے، انسانیت کے ناطے سے آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے تو پروردگار عالم آپ کی مدد کا فیصلہ کرے گی. آپ کو ناکام ہونے نہیں دیں گے، لیکن ہمیں آپ کو مل کر کے عمل کرنا ہوگا. اسی عمل کے لیے آئے ہو، بھاشن بازی نہیں ہے، تقریر کے لیے نہیں آئے ہیں. آپ سے یہ بھی مانگنے آئے ہیں، گزارش کرنے آئے ہیں. سچویشن کو انڈرسٹینڈ کیجیے، مس انڈرسٹینڈ مت کیجیے. آپ ریئیکٹ مت کیجیے، ریسپونڈ کیجیے. آپ اپنے آپ کو کمزور مت سمجھیے، اپنی طاقت کو پہچان لیجیے. آپ دشمن کی سازش کا نشانہ مت بنیے، بلکہ دشمن کی سازش کو ناکام کرنے والے ہو جائیے. اور ایک آخری بات، آپ صبر کرنے والے ہیں. تھوڑی تکلیف ہے رسن، وہ بات غریبہ کی بات کر رہے تھے، ہمارے دستور نے غریبہ کی بات کری ہے. تو انڈیویجول کی غریبہ کو چھوڑیے، پوری کمیونٹی کی غریبہ کو زمین کے نیچے پہنچا دیا. تصویروں کے مادھیم سے لگاتار دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. امن و انصاف کانفرنس رانچی کے کڈو ہیڈ ہاؤس میں رکھا گیا ہے، جہاں پہ تمام دھرموں کے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. آپ سامنے کی تصویروں میں دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چندن پہن بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آدیواسی سماج سے آپ کو سیدھی تصویروں میں شکریہ. بہت تھوڑی تکلیف ہے رسن، پھر تھوڑی سی تکلیف ہے دار، یہ انہیں کا شہر ہے. تھوڑی تکلیف ہے رسن. ہمارے اشوک چودھری صاحب نے کہی، انہوں نے احمد آباد میں کہی تھی یہ بات، بھائی جھیلو آپ جھیل آباد کرنے کے لیے کیوں نہیں تیار ہوگا مسلمان. تو میں نے کہا تھوڑی تکلیف ہے رسن، پھر تھوڑی سی تکلیف ہے دار، اس کے بعد ہے دوستو آرام ہی آرام ہے. اپنی ہی بستی میں ہم سے، اپنی ہی بستی کے لوگ، اپنی ہی بستی میں ہم سے، اپنی ہی بستی کے لوگ پوچھتے ہیں کون سی بستی کے لوگ کیا نام ہے.
सीधी तस्वीरें मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पे रखा गया है। आपको सीधी तस्वीरें दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जहाँ पे गुरु है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सभी धर्म के लोग यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना आपने उसे गाजर किया है और कर रहे हैं। आदिवासी समाज से बताने की जरूरत नहीं है और आपने पायदाना सलाहियतों के जरिए से इस मुल्क में अपना जो कम वक्त में लोहा मनवाया है, आप इससे बखूबी वाकिफ हैं। खासतौर पर अभी हाल में यूसीसी के मौजू पर आपने जिस अंदाज से पायदाना किरदार अदा किया और वक्त से पहले आपने लोगों को इसकी तरफ मुतवज्जे किया और निज़ाम बनाया, जिससे पूरे मुल्क में माहौल बना है, ये तमाम चीजें शाहिद हैं। इसलिए हम इस वक्त कुछ ज्यादा वक्त न लेकर हजरत को भी बुलाना चाहते हैं, मगर उससे पहले दो ऐलान हम करना जरूरी समझते हैं। एक तो ये कि तमाम शहर रांची, अतराफ और पूरे झारखंड के अतराफ से और तमाम अजला से आने वाले तमाम लोगों के गहराइयों से शुक्रगुजार भी हैं। अमन व इंसाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पे रखा गया आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, जहाँ पे धर्मों के हमारे नाज़रीन बयान मिस्टर झारखंड के मुआविन नाज़िम मौलाना अहमद हुसैन कासमी लखनी साहब ने आपको दिखाने की कोशिश कर उनके भी शुक्रगुजार हैं। मकामी सतह पर जिन लोगों ने कोशिश की और सारे इंतजामात में जिन हजरात ने जिस तरह की से भी काम किया है, उन सब के शुक्रगुजार हैं। दूसरा एक ऐलान इस सिलसिले में ये है कि मेहमानों के लिए जो बाहर से तशरीफ लाए हैं, खाने का इंतजाम भी है। प्रोग्राम के इख्तिताम के बाद वो अपनी कुर्सी पर तशरीफ रखें और क्या अपनी तशरीफ